दूसरी हदीस सुने, बात समेटता हूँ। दूसरी हदीस पाक सुने, वो तो सहाबी थे, उन सहाबी का नाम हदीस की किताबों में मुझे नहीं मिला, उनका नाम मुझे नहीं मिल सका। हो सकता है किसी के इल्म में हो उनका नाम, लेकिन उनसे बड़ी हस्ती इसलिए कह रहा हूँ कि यकीनी तौर पर वो सहाबी न सिद्दीक़ अकबर थे, न फ़ारूक़ आज़म थे, न उस्मान गनी थे, न मौला अली थे। इन चारों में से कोई नहीं था। जाहिर सी बात है, जो भी रहे होंगे वो आम सहाबा में रहे होंगे, लेकिन अब उनसे बड़ी हस्ती, ज़रा दिल के कानों से सुनना बहुत गौर से, उनसे बड़ी हस्ती पूरी कायनात में हुजूर अलैहिस्सलाम जिससे सबसे ज़्यादा प्यार करते हैं, पूरी कायनात में अल्लाह के बंदों में सबसे ज़्यादा हुजूर को जिससे प्यार है, वो ज़ात है हुजूर की शहज़ादी सैयदा कायनात मलके फिरदौस बरी तैयबा ताहिरा आबिदा जाहिदा राकिया साजिदा नकिया तकिया रकिया उम्मे अबीहा आलिमा गैर मुअल्लिमा सैयदा फातिमतुज़्ज़हरा फातिमा बिनते मुहम्मद रूही फ़िदा व अरवाहुना फ़िदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हुजूर अलैहिस्सलाम उनसे इतनी मोहब्बत करते थे, इतनी मोहब्बत कि उनके बगैर हुजूर नहीं रहते थे। हुजूर अलैहिस्सलाम उनके बगैर नहीं रहते थे। हुजूर अलैहिस्सलाम का घर और उनका घर सिर्फ एक दीवार का फासला था, और अभी भी हुजूर अलैहिस्सलाम जिस हुजरे में आराम कर रहे हैं उससे लगा हुआ सैयदा का हुजरा है। ये शान की, ऐसी शान की खातून है कि ऐसी शान की औरत कायनात की निगाहों ने नहीं देखी, जिसके बाबा सैयदुल अंबिया, जिसके शौहर ताजदार हल अता खातिमुल विलायत फाते खैबर बाबे मदीनतुल इल्म मौलाए कायनात सैयदना अली करम अल्लाह ताला वजहुल करीम, जिसके बेटे इमाम हसन इमाम हुसैन जन्नती जवानों के सरदार, न किसी के बेटे ऐसे न किसी का बाप ऐसा, और शौहर शान वाला और खुद इतनी शान वाली। हुजूर कितना प्यार करते, जब वो आती हैं तो हुजूर उनके लिए उठ के खड़े हो जाते हैं, उनको अपनी जगह पे बिठाते हैं, उनके हाथ चूमते हैं। हुजूर अलैहिस्सलाम उनके हाथ चूमते थे और उनको अपनी जगह पे बिठा के कहते हैं, फातिमा तुझ पर मेरे माँ बाप कुर्बान हो जाएं। इतनी मोहब्बत करते थे अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु व तस्लीम कि जब सफर पर जाते थे तो सबसे आखिरी में सैयदा फातिमा से मिलते थे, और जब सफर से आते थे तो सबसे पहले सैयदा फातिमा से मिलते थे। एक दीवार का फासला था हुजूर के हुजरे और उनके घर के दरमियान। बार बार जाते थे आका, और जब कभी जा नहीं सकते थे तो हुजूर अलैहिस्सलाम ने दीवार में एक खिड़की बना दी थी कि जब जब फातिमतुज़्ज़हरा की याद आती, खिड़की से पर्दा हटाकर आवाज़ देते, फातिमा मेरी आंखों की ठंडक, कुर्रतुल ऐन कहते, मेरी आंखों की ठंडक, हुजूर की आंखों की ठंडक। फिर सैयदा का चेहरा देख लेते और हुजूर अलैहिस्सलातु व तस्लीम को जो है वो करार आ जाता, चैन आ जाता। इसीलिए इमाम अहले सुन्नत ने सैयदा को जाने अहमद की राहत करार दिया। जो रसूल हर बेचैन दिल का चैन है, हर दिल की राहत है मेरे रसूल, उस रसूल के दिल की राहत का नाम सैयदा फातिमतुज़्ज़हरा है। इतनी मोहब्बत करते हैं कि कहते हैं फातिमा तो बुदअतु मिन्नी, फातिमा मेरे जिगर का टुकड़ा है। इतनी मोहब्बत करते हैं। लेकिन अब इस तमहीद के बाद जरा आओ, नाजुक है बड़ी गैरत सुल्तान मदीना, हुजूर की गैरत का अंदाज़ा करो, महसूस करो। एक दिन मेरे आका हर दिन के मामूल की तरह सैयदा फातिमतुज़्ज़हरा के घर तशरीफ़ लाए। क्या देखा कि रेशम के पर्दे जिस पर तस्वीरें बनी हुई है वो सैयदा फातिमतुज़्ज़हरा की दीवारों पर लटके हुए हैं। सैयदा फातिमा की दीवारों पर पर्दे रेशम के लटके हुए हैं। इस्लाम में दरवाजे पे पर्दा लगा सकते हैं, खिड़कियों पे पर्दा लगा सकते हैं, लेकिन दीवारों पे पर्दे नहीं लगा सकते। सैयदा फातिमा ने अपने बाबा जान की आमद की बुनियाद पर हो सकता है शायद अपने घर की दीवार पे पर्दा लगाया। हुजूर अलैहिस्सलाम ने घर की दीवारों पे पर्दा देखा और चेहरा फेर लिया।
हुजूर अलैहिस्सलाम ने मुंह फेर लिया। इसी तरह की मिलती जुलती रिवायत अम्मा आयशा के लिए भी आई है। हुजूर ने चेहरा फेर लिया और चेहरा फेर कर हुजूर अंदर घर में नहीं गए, बाहर तशरीफ़ ले गए। हुजूर चले गए, आका तशरीफ़ ले गए। सैयदा को खबर हुई, हुजूर क्यों मुंह फेर कर गए? जिससे सबसे ज़्यादा मोहब्बत करते हैं, जिससे सबसे ज़्यादा प्यार करते हैं, उससे हुजूर ने मुंह फेरा। वजह क्या? सिर्फ दीवार पे पर्दे लगे हैं, दीवार पे पर्दे, हुजूर ने मुंह फेर लिया। गैरत है, नाजुक है बड़ी, गैरत सुल्तान मदीना। सैयदा को खबर हुई, दीवार के पर्दे खींच लिए, टुकड़े टुकड़े करके फेंक दिए, जिससे मेरे बाबा नाराज हो जाएं, वो पर्दे नहीं रहेंगे। फिर आका ने फरमाया, मेरी शहजादी, मेरी बेटी, हम दीवारों को कपड़े नहीं पहनाते, और दीवारों को कपड़े पहनाना ये आले मोहम्मद की शान नहीं। आपसे पूछना चाहता हूँ, अब ज़रा दिल के कानों से, जहाँ मुझे आपको ले जाना था अब मैं ले जाना चाहता हूँ, सब बिल्कुल हमातन गोश हो जाएं। सैयदा का घर कितना आला है, रश के अर्श है, रश के जिना है, सैयदा कायनात का घर, क्योंकि नबी अर्श पर कभी कभी है, सैयदा के घर में बार बार है। जन्नत जिसकी मुश्ताक है वो रसूल सैयदा के घर में बार बार आते जाते हैं। जन्नती जवानों के सरदार जिस घर में रहते हैं वो घर सैयदा का घर है। जन्नती औरतों की सरदार जिस घर में रहती है वो घर सैयदा का घर है। मौलाए कायनात वलियों के सरदार जिस घर में रहते हैं वो घर सैयदा का घर है। जिनके घर में बे इजाजत जिब्राइल आते नहीं वो घर सैयदा का घर है। लेकिन उस घर में अगर कपड़े का पर्दा दीवार पर लग जाता है तो हुजूर चेहरा फेर करके वापस चले जाते हैं। सिर्फ दीवार पे पर्दा लगने की बुनियाद पर हुजूर अलैहिस्सलाम जब चेहरा फेर कर वापस चले जाते हैं। नाजुक है बड़ी, गैरते सुल्तान मदीना। अब तसव्वुर करो, सबसे ज्यादा जिससे प्यार करें अगर वो दीवार पे पर्दा लगा दे तो हुजूर चेहरा फेर कर वापस चले जाएं, क्या ख्याल है? हम दानियां मुड़ा रहे हैं, हम नमाजों को तर्क कर रहे हैं, हम सूद खा रहे हैं, हराम कारोबार कर रहे हैं, कोई जिना के अड्डे पे जा रहा है, कोई शराब के अड्डे पे जा रहा है, कोई भाइयों की हक तलफी कर रहा है, कोई बहनों की हक तलफी कर रहा है। अब उसी को मरने के बाद उसकी कब्र में लिटा दिया गया, उसको मरने के बाद उसकी कब्र में रख दिया गया। गुनाह करने वालों से मैं तवज्जो चाहता हूं, फिल्में देखने वालों से तवज्जो चाहता हूं। हाँ हाँ, ये वही गुंबदो मीनार का शहर है ना जहां की अल्लाह अकबर फिल्म की दास्तान पूरी दुनिया में गूंज रही है कि अल्लाह अकबर। हमारे यहां फिल्मी टाकीजों के अंदर इतनी भीड़ होती है कि अगर पैरों से चलकर जाने के लिए रास्ता नहीं होता तो हमारे जवान लोगों के सर पे कदम रख करके फिल्मों के अंदर जाया करते हैं। यही वो गुंबदे मीनार का शहर है ना। अब मैं आपसे पूछना चाहता हूं, ना अमल है, ना नेकियां है, ना तकवा है, ना परहेजगारी है, कुछ नहीं है। बोलो हमारा किस पर नाज है, किस पर भरोसा है? एक ही जात है। अल्लाह राजी होगा तो किसकी वजह से? आमिना के लाल की वजह से। अल्लाह अगर हमें बख्श देगा तो किसकी वजह से? आमिना के लाल की वजह से। अगर अल्लाह हमें जन्नत देगा तो किसकी वजह से? आमिना के लाल की वजह से। सोचो, दाढ़ियां मुंडाने वालों, शराब पीने वालों, हराम कारोबार करने वालों, सूद के धंधे करने वालों, कानों में ईयरफोन लगाकर गाने सुनने वालों, गफलतों की जिंदगी गुजारने वालों, मरने के बाद कब्र में डाल दिए गए। बाप छोड़कर गया, भाई छोड़कर गए, रिश्तेदार छोड़कर गए, सब मुंह फेर कर मनो मिट्टी डाल करके वापस चले गए। उस वक्त बंदे के लिए एक ही सहारा होता है, अल्लाह की रहमत मुतवज्जे होगी तो एक की वजह से वो ये कि मुस्तफा जाने रहमत कब्र में तशरीफ लाएंगे। न कोई आलिम आएगा, न कोई पीर, न कोई मौलवी, कोई नहीं, कुछ नहीं। आज के पीर की बात कर रहा हूं, मेरी बात का गलत मतलब ना लीजिएगा। कोई कब्र में नहीं आएगा, कब्र में आएंगे तो मुस्तफा जाने रहमत तशरीफ लाएंगे। अब आप मुझे बताएं, जो अपनी बेटी के घर में जो है वो पर्दा देखकर मुंह फेर कर वापस चले जाते हैं, अगर उनकी नजर हमारे चेहरे पे पड़ी, ये वही आंखें थी
جو رات کے اندر موبائل پر گندے مناظر دیکھتی تھی، یہ وہی آنکھیں تھی اللہ اکبر جو عورتوں کو پاپ کی نظر اٹھاتی تھی، یہ وہی وجود تھا جو مسجدوں سے کوسوں دور رہتا تھا، ہاں یہ وہی لوگ تھے جنہوں نے مسجدوں کو ویران کر دیا تھا، جو فجر کی نمازوں میں سوتے پڑے رہتے تھے۔ مجھے بتاؤ سیدہ اتنی پیاری ہے، اتنی نیک شہزادی ہے کہ جس کے وجود میں رسول اللہ کا خون ہے، اگر ان کے گھر میں دیوار پہ پردے دیکھ کر، اتنی چھوٹی سی بات دیکھ کر حضور چہرہ پھیر کر واپس چلے جاتے ہیں، اگر اللہ نہ کرے ہمارے جرائم کو، گناہوں کو، پاپ کو دیکھ کر اللہ کے رسول چہرہ پھیر کر واپس چلے گئے، ہماری قبر سے واپس چلے گئے، نازک ہے بڑی غیرت سلطان مدینہ، حضور اگر چہرہ پھیر کر واپس گئے تو یاد رکھنا دنیا کے امتحان میں 1000 مرتبہ ناکام ہو جاؤ تو پھر کامیاب ہونے کا موقع مل سکتا ہے، لیکن قبر کے امتحان میں 1 مرتبہ ناکام ہو گئے، حضور چہرہ پھیر کر واپس چلے گئے، کوئی نہیں بچا سکتا، کوئی دنیا کی طاقت نہیں بچا سکتی۔ بڑی معذرت کے ساتھ ہمت کر کے یہ بات بھی کہہ دوں، اگر حضور چہرہ پھیر کر واپس چلے گئے تو قرآن خوانیاں تمہارے نام کی بھی تمہیں بخشوا نہ سکے گی، تمہارے نام کی مغفرت کی دعائیں بھی تمہیں بخشوا نہ سکے گی، تمہاری اللہ اکبر ایصال ثواب کی محفلیں بھی تمہیں نجات نہ دلا سکے گی، کیونکہ نجات موقوف ہے مصطفیٰ جان رحمت کی رحمت پر۔ اللہ نے وعدہ کر دیا ہے حبیب تو جسے چاہے گا، تو جسے چاہے گا۔ چاہے گا کے 2 مطلب ہوتے ہیں، چاہے گا کہ 2، ایک یہ چاہنے کا مطلب ہوتا ہے جس سے تو راضی ہوگا، اسی کو جنت دوں گا، عمل پہ جنت نہیں دوں گا، تیری رضا پہ دوں گا۔ قرآن کہتا ہے عاملۃ ناصبۃ تصلی نارا حامیہ، اللہ نے اعلان کر دیا عمل کر کے آئیں گے، محنت کر کے آئیں گے، پھر بھی جہنم میں ڈالوں گا، یہ کہہ کر ذوق انک انت العزیز الکریم، چکھ یہ جہنم کا عذاب۔ دنیا میں بڑا عزت دار بنتا تھا، تو نے بس میرے محبوب کو راضی نہیں کیا، سب کچھ دیا کیا، حبیب کو راضی نہیں کیا۔ بولیے آج ہم کیا کیا کر رہے ہیں؟ مجھے تو سیدہ فاطمہ اور سیدہ عائشہ کے گھر کی وہ داستان دیکھ کر حیرت ہوتی ہے، نازک ہے بڑی غیرت سلطان مدینہ، کتنی نازک ہے۔ اگر بیٹی کے ہاتھ میں سونے کے زیورات دیکھے تو فرمایا فاطمہ یہ تمہاری شان نہیں کہ تم اس طرح کے زیورات پہنو۔ اللہ اکبر۔ آپ مجھے بتائیں آج کی رات بس میں یہی کہنے آیا ہوں، تقریر تو بار بار میں آپ کے سامنے کرتا رہتا ہوں، آپ سنتے بھی رہتے ہیں، لیکن یہی کہنے آیا ہوں، بتاؤ قبر کا بھی کچھ خیال ہے؟ آج کے رات قبرستان اس لیے نہیں جاتے کہ مرحوموں پہ فاتحہ پڑھیں، قبرستان جانے کا مقصد ہی نہیں سمجھے۔ ارے مرحوم پر فاتحہ تو گھر بیٹھ کے بھی ہو سکتی ہے، باپ کی قبر سعودی میں، یمن میں، مصر میں، گھر بیٹھ فاتحہ پڑھ، وہاں ایصال ثواب پہنچے گا۔ قبرستان جانے کے لیے سنت کیوں ہے؟ قبر پر جا بیٹھ، دیکھ یہ قبرستان ہے، کبھی اس طرح بھی دیکھو قبرستان کو۔ شب برات میں قبرستان کیوں جاتے ہیں؟ تاکہ موت یاد آئے۔ جاؤ دیکھو بڑے بڑے سیاسی لیڈر بے بس و بے کس پڑے ہوئے ہیں، بڑے بڑے مالدار بے کس و بے بس پڑے ہوئے ہیں، بڑے بڑے پہلوان بے کس و بے بس پڑے ہوئے ہیں، بڑے بڑے عزت دار بے کس و بے بس پڑے ہوئے ہیں، جن کے آنے پر تکبیریں بلند کی جاتی تھی، جن کے آنے پہ تالیاں بجتی تھی، جن کے آنے پر محلے اور اسٹیج سجتے تھے، جا کے دیکھو مٹی میں سو رہے ہیں، کوئی ان کی قبروں پہ فاتحہ پڑھنے والا نہیں۔ قبر پہ بیٹھ کے سوچ، جیسے وہ بے بس پڑا ہوا ہے، ایک دن میں بھی یہیں آؤں گا۔ مغفرت نہ سب پر نہیں ہوگی کہ تو کتنے بڑے باپ کا بیٹا ہے، اس پر مغفرت نہیں ہوگی۔ مغفرت اس پر نہیں ہوگی کہ تو کتنا کیا کر کے ہے، مغفرت تو اس پہ ہوگی کہ حضور تجھ سے خوش ہیں یا ناراض ہیں۔ اگر وہ چہرہ پھیر لیں کچھ نہیں ہونا ہے، اور ہم وہی سارے کام کر رہے ہیں، وہی سارے کام کر رہے ہیں جس سے حضور چہرہ پھیر لیں۔ پتہ نہیں آج کی تاریخ میں حضور ہم سے راضی ہے کہ ناراض ہے۔ کوئی سونے کی انگوٹھی پہن لے تو حضور منہ پھیر لیتے ہیں۔ ہم نے تو کوئی ایسا حرام کام چھوڑا ہی نہیں جو ہم نہ کرتے ہو، ایک ایک دن میں کئی کئی مرتبہ حرام کام کرتے۔ اگر حضور ہم سے منہ پھیر رہے ہو تو ہمیں پتہ ہی نہیں۔
ہمیں خبر ہی نہیں، خیال ہی نہیں قبر میں کیا ہوگا، انجام کیا ہوگا۔ شب برات میں آج توبہ کر لو، آج اپنے اللہ کو منا لو، آج اپنے رسول کو منا لو۔ پچھلے سال شب برات میں تو ہمیں جمع ہونے کا موقع بھی نہیں ملا، اور آج جمع ہونے کا موقع مل گئے تو پتہ نہیں آئندہ سال ہم جمع ہو سکیں گے کہ نہیں۔ پچھلے سال میرے کتنے دوست تھے، کتنے دوست تھے، آج وہ نہیں ہے۔ بڑے بڑے ہمارے علماء چلے گئے، ہمارے صوفیہ چلے گئے، ہمارے بڑے بڑے لوگ چلے گئے دنیا سے۔ میرے آقا نے فرمایا شب برات لوگ کھیتیوں میں باغ لگانے کا پلان کر رہے ہوتے ہیں، لوگ بچوں کی شادیاں طے کر رہے ہوتے ہیں، لوگ خود کی شادیاں طے کر رہے ہوتے ہیں، حالانکہ اللہ ان کی موت لکھ رہا ہوتا ہے، اللہ کے ان کی موت کے فیصلے ہو رہے ہوتے ہیں۔ ہو سکتا ہے اس وقت اس رات میں اللہ سب کو لمبی عمر دے، لیکن ہو سکتا ہے ہم میں سے کوئی ایسا ہوگا اس وقت کسی کی موت لکھی جا رہی ہو۔ موت تو لکھی جا چکی ہے، لیکن فرشتوں کو وہ نام دیے جاتے ہیں، لو اس سال اتنے لوگوں کی تمہیں روح قبض کرنا ہے۔ ہو سکتا ہے ان میں ہمارا بھی نام ہو سکتا ہے۔ موت سے مت ڈرو، ہو سکتا ہے۔ اللہ کو راضی کر لو، یہ راتیں بار بار نہیں آتی۔